मर्दाना कमजोरी का इलाज करते हैं आप? नहीं, कभी नहीं। कस्टमर हैं आपके पास? बहुत सारे हैं, मिलवा दें। मैं एक हकीम हूँ। नहीं, जब आप इलाज ही नहीं करते तो मैं आपसे क्यों मिलूं? मैं मर्दाना कमजोरी का इलाज कर सकता हूँ, हाँ। इसमें कोई कबाहत नहीं, लेकिन करते नहीं है। करता हूँ, क्यों नहीं करता? क्या है वो एक मीम है कि मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। मेरी सुने बात, मैं एक हकीम हूँ, मानते हैं? मुझे तो आज आपकी हिकमत पे भी शक हो रहा है। शक हो रहा है जी? मुझे आप पे शक हो रहा है। आप करें, 100 बार करें, ठीक है, मुझे आप पे शक हो रहा है, और जितनी बार आप ये कहेंगे मुझे आप पे यकीन होने लगेगा। ओके, इट्स ओके, इट्स ओके। आप शक कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूँ। नहीं, मुझे अब यकीन हो रहा है। मतलब मुझे लग रहा है कि आप मुझे अब जो मुझे बताया गया अब वो नहीं है। मुझे अब आपकी हिकमत पे शक नहीं हो रहा, हाँ, यकीन हो रहा है। क्या यकीन हुआ है? कि क्या सारे पेपर गलत हैं? आपकी हिकमत? मैं हकीम नहीं हूँ, हाँ या ना? नहीं, आप मुझे बताने के पाबंद हैं। ये पेपर देखने के बाद आप मुझे बताएंगे कि मैं एक हकीम हूँ कि नहीं हूँ। आपने मुझसे कहा, आप डिजिटल मीडिया में बैठे हैं। सुने आपने कुछ कहा, मैं मर्दाना, यकीन हो गया मुझे। कामरान साहब, शक ना करें, मुझे यकीन हो गया। रेहान नाम है मेरा, मुझे इस बात का। आपने कहा मैं मर्दाना कमजोरी का इलाज नहीं करता, और फिर आपने कहा मैं करता हूँ। मैं किस बात को? दो रंगी छोड़ के यकरंग हो जा, सरासर मोम या फिर संग हो जा। मेरी बात कितना हंसी फरे पे नजर खा रहे हैं लोग। इधर नो कमेंट्स, दो कश्तियों में पाँव और जा रहे हैं लोग। नो कमेंट्स कहकर आपको लाजवाब कर सकता था। मेरा ये प्रोग्राम बच्चे देख रहे हैं, मेरा ये प्रोग्राम बीबियां देख रही हैं, माएँ देख रही हैं और बहनें देख रही हैं। आपको लिहाज आना चाहिए कि आप इस इतने अच्छे प्रोग्राम के अंदर आप ये लफ्ज लेकर आए हैं मर्दाना कमजोरी वाला। ऐसी क्या जरूरत पड़ गई? अच्छा, क्यों? इतना बुरा क्या हुआ? ओह माय गॉड, इतना बुरा है? बुरी बात है। अच्छा, बुरी बात है। आपको इस डिजिटल मीडिया पे ये वाले अल्फाज नहीं कहने चाहिए। मर्दाना कमजोरी के शर्म आनी चाहिए। अच्छा, आपको आती है? आती है। आपने ये लफ्ज इस्तेमाल किया, मैं आपका प्रोग्राम छोड़ के जा रहा हूँ। कहाँ जा रहे हैं आप? गलाजत फैला रहे हैं, गंदगी फैला रहे हैं। आपको बिठा मर्दाना कमजोरी का नाम लेकर आप क्या साबित करना चाहते हैं? आपको कमजोरी महसूस होने लगी है? मुझे बताएं ना। ये लफ्ज अगर एक हकीम इस्तेमाल करे तो वो गलत है, आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो ठीक है। मैं एक हकीम हूँ, अब मैं खुल के बात करूंगा। पहले आप बंद होके करें। ओके, हो गया। मैं इम्पोर्टेंसी का इलाज कर सकता हूँ। नहीं, आपने कहा मुझे इजाजत है। आपने कहा मैं नहीं करता। मुझे हुकूमत पाकिस्तान ने जो लाइसेंस दिया इसके ऊपर प्रैक्टिस का लफ्ज लिख के दिया है। बीमारियां हकीम साहब, जी जनाब, आप हुकूमत पाकिस्तान के तमाम तर कवानीन की पासदारी करते हैं? करता हूँ। कौन कहता है आप करते हैं? मैं कहता हूँ। बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी पे आए आप? कौन सी गाड़ी? आपकी गाड़ी जिस पे आप आए? मेरी नहीं है ये, AI जनरेटेड है ये। नो, मैं आपको नीचे जाके दिखाऊं ये गाड़ी? ये कोई ड्राइवर लेकर आया है मुझे यहाँ पर। इट्स ओके, मुझे मिल गया रास्ते में, मैं ले आया तो क्या है? ये फॉर्च्यूनर गाड़ी है ब्लैक कलर की। जी जी, ये रास्ते में ड्राइवर लेकर आया है, मेरी नहीं है। इसका कागजात चेक कर लें, इसका CNAC नंबर चेक कर लें, इसका चेसिस चेक कर लें। उसको तो छोड़ के चले जाना चाहिए था आपको। इसको जो ड्राइवर आया आपको लेके, तो पैसों के लालच में बाहर खड़ा होगा, गरीब आदमी है ना है। सुनिए जी, अब उस ड्राइवर को हम अपने पास बिठा लेते हैं, ठीक है, कुछ पैसे हम भी उसको देंगे, ठीक है, उसको यहाँ से जाने नहीं देंगे, ठीक? वो उसका और आपका मसला है। आप एक बगैर नंबर प्लेट वाली गाड़ी के अंदर आए, ये आपका और कानून का मसला नहीं। आपने ऐसे ड्राइवर का इंतखाब क्यों किया जो बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी लेके जाता है? मुझे पता नहीं है, इस गाड़ी के मुतालिक मैं नहीं जानता। आंखों पे पट्टी बांधी हुई आपने? किस पे? आंखों पे। मैंने रेंट पे गाड़ी मंगवाई है और मैं रात चढ़ के चला आया हूँ। इट्स ओके, बात खत्म। इसका मैंने रेंट देना है, किराए की गाड़ी है। ये कवानीन की पासदारी करते हैं? मुझे पता ही नहीं है कि इसकी नंबर प्लेट है या नहीं है, वो ड्राइवर पाबंद है, उसका जवाबदेह है, मैं नहीं हूँ। अगला चल। शिकायत है मुझे यारब खुदावंदान मकतब से, सबक शाहीन बच्चों को दे रहे हैं खाकबाजी का। हकीम शहजाद साहब सुनिए मेरी बात। आप मुझे सिर्फ दो सवालों का जवाब देंगे। आप हकीम शहजाद साहब के साथ आए हुए? जी सुनिए। हाँ ठीक है, शुजाबाद से इस बंदे को मैं लेकर आया हूँ। अभी आपने कहा रास्ते में मुझे बाहर से कोई बंदा मिल गया, आप कह रहे हैं शुजाबाद से। खुदा का खौफ करे हकीम शहजाद साहब। ये बंदा गाड़ी लेकर आया किस? हकीम शहजाद साहब कौन है? आपने कहा कि रेंट पे गाड़ी आपने ली है और उसको शुजाबाद, आपने कहा बाहर गया तो मुझे गाड़ी मिल गई और मैं उसमें बैठ के आ गया। वहां से चला तकरीबन 10 बजे, अंधेरा था, मैंने इसकी नंबर प्लेट चेक नहीं की। ये बंदूक की नोक पे आपको बिठा लिया इन्होंने? ये गाड़ी लेकर इन्होंने गाड़ी पे बंदूक की नोक पे बिठाया? जाने उसके डॉक्यूमेंट्स जाने, मैं रेंट दूंगा, उतर जाऊंगा। कितना रेंट देना आपने? एक मिनट 18,000 एक दिन का। उसको पता ही नहीं है बेचारे को। किसको पता नहीं? हंस रहा है बेचारा, तो राइट लेफ्ट देख रहा है वो। जब वापस जाएगा इसका जो बॉस है वो लेगा मुझसे पैसे, उसका बॉस लेगा ना पैसे मुझसे। हकीम शहजाद साहब, उसने बंदा भेजा, जाओ, चला है। हकीम शहजाद साहब जनाब, शर्म नहीं आती? शर्म आपको आनी चाहिए। आप एक क्वालिफाइड हकीम को कह रहे हैं कि तुम हकीम नहीं हो, मुझे तुम पे शक है। मैं छोड़ दे सब हिकमत, आपकी हिकमत। बूढ़े बच्चे बीबियां देख रही हैं, आप लफ्ज मर्दाना कमजोरी इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको शर्म नहीं आई? मर्दाना कमजोरी है, आपने इस्तेमाल किया है ना?
یہ ایک ٹوٹا آپ نکال کے لے آئے ہیں مجھے نیوڈ اور غلیظ ثابت کرنے کے لیے. لفظ مردانہ کمزوری اچھا لفظ نہیں ہے. اچھا, یہ ایک سوٹڈ ووٹڈ اچھے پڑھے لکھے آدمی کے منہ سے اس طرح ڈیجیٹل میڈیا پہ بیٹھ کر اس طرح اس کو کھول کے بیان کرنا یہ آپ کو زیب نہیں دیتا. آپ کے نام آپ کو سوٹ کرتا ہے یہ کون سا؟ میں تو نہیں کہتا, نہ میں کرتا ہوں, لیکن آپ نے چھیڑا تو مجھے اس کو اوپن کرنا پڑا. یہ علاج آپ نہیں کرتے؟ میں کرتا ہوں یا نہیں کرتا. ایک ڈاکٹر کیا علاج کرتا ہے وہ آپ کو بتانے کا پابند نہیں ہے. تو میں پرائیویسی کی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. یہ کون سی پرائیویسی ہے ڈاکٹر صاحب؟ میں آپ سے کیا پوچھوں یہاں پہ؟ میں آپ کا کام ہی پوچھوں گا نا. آپ نے انٹرویو کا چناؤ آپ ٹھیک آپ کیا کہوں. چلیے پبلک مجھے بتائے, سنیں, پبلک مجھے بتائے کہ اس اینکر پرسن کو لفظ مردانہ کمزوری اس شو میں استعمال کرنا چاہیے تھا, اپنے زبان پہ لانا چاہیے تھا. یہ لفظ اچھا ہے یا نہیں ہے؟ یس یا نو میں آپ لوگ جواب دیں گے. ٹھیک, وہ اب جواب دیں گے. جی اب آپ میری رہنمائی فرمائیے. جی حکیم صاحب, اس کا متبادل لفظ کیا ہے؟ کس کا؟ یہ جو آپ کو اچھا نہیں لگا مردانہ کمزوری. مجھے کیوں, پبلک کو اچھا نہیں لگا؟ بچے سن رہے ہیں. فیصلہ آپ کیسے کریں گے؟ آپ کے گھر میں بچے ہیں, آپ یہ فیصلہ کیسے کریں گے؟ دیکھتے ہیں یہ فیصلہ آپ کیسے کریں گے میری کہ پبلک کو اچھا نہیں لگا؟ پبلک کی بات مت کریں, میری بات اپنی بات کریں. آپ کی فیملی ہے. او بھائی آپ اپنی بات کریں. فیملی کیا مطلب, یہ کیا بات ہو؟ میں آپ کی فیملی کی بات کیوں نہ کروں؟ میں آپ, یہ مردانہ کمزوری آپ کی فیملی کی بات ہے. آپ کے گھر میں بال بچے بہنیں بیٹیاں ہیں. میں نے آپ کی بہنوں بیٹیوں کی بات کی ہے. آپ کو زیب دیتا ہے کہ آپ یہ والا مردانہ کمزوری والا لفظ استعمال کر کے اس طرح کا مجھ سے سوال کریں؟ میں کیا آپ کو زیب دیتا ہے؟ میں کس پہ رائے میں پوچھوں آپ سے؟ پوچھیے, اس کا متبادل لفظ بتائیں مجھے. چلیے آپ یہ لفظ کم از کم چھوڑ دیں. کیا پوچھوں آپ سے؟ اس سے بچے کیا سبق لیں گے؟ آپ کو فکر ہے بچوں کی؟ آپ کے گھر میں بیٹھی ہوئی خواتین آپ سے بچے کیا سبق لیں گے؟ کیا سبق لیں گے کہ بڑا آپ سفید جھوٹ بول رہے ہیں؟ نیوڈ آدمی ہیں کہ آپ صرف ایک سوال کو لے کر بیٹھ گئے. ایک ٹوٹا جو کسی سکیمر نے پبلک کیا, اس نے ٹک ٹاک پہ ڈالا. لیٹس بی ویری فیئر. مجھے ٹارگٹ کرنے کے لیے آپ کو کوئی اور لفظ نہیں ملا تو آپ یہ والا لفظ اٹھا کے لے آئے. آج آپ مجھے مردانہ کمزوری کا متبادل بتائیں اور یہ بتائیے کہ مردانہ کمزوری میں نیوڈ کیا ہے, یہ بتائیے مجھے. سارا ہی نیوڈ ہے. کیسے غلط ہے؟ کیسے؟ یہ آپ کو آپ کے بچے بتا دیں گے کہ نیوڈ ہے یا نہیں ہے. نہیں آپ اس میڈیا پہ, میں تو بڑے سے پوچھ رہا ہوں, اتنے بڑے چینل پہ, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. آپ نے وہ ایجوکیشن کدھر آپ نے لی؟ آپ کو کسی نے نہیں سمجھایا کہ اس طرح کے الفاظ اس طرح کے سوشل میڈیا چینل پہ آپ نے استعمال نہیں کرنے. آپ پی ایچ ڈی ہیں, میں تو یہ لفظ اپنی زبان پہ ہی نہیں لانا چاہتا. یہ گالی ہے, گالی نما لفظ ہے, گالی نما مناسب نہیں ہے. مناسب لفظ فیملیز دیکھ رہی ہیں, مناسب لفظ بتائیں. اس کے الٹرنیٹ بہت سارے لفظ ہیں. بتائیں کوئی ایک بتائیں. میری بات کوئی ایک بتائیں. میری بات سنیں. کوئی ایک بتائیں. ہمارا معاشرہ, کوئی ایک لفظ بتائیں. ہمارا اس کے الٹرنیٹو بہت سے الفاظ ہیں, کوئی ایک بتائیں. کمزوری. کون سی کمزوری؟ کمزوری. کون سی کمزوری؟ کون سی ویکنس؟ کون سی ویکنس؟ کون سی لفظ ہے ویکنس. سمجھ کون سی ویکنس؟ کون سی بتانے والا کان میں بتائے گا, یوں کھلا ڈلا نہیں بتائے گا. کیا بات کر رہے ہیں؟ کوئی مریض آئے گا, آپ نے کہا پہلے آگے کہے گا, آپ نے کہا اس کے متبادل سینکڑوں الفاظ ہیں, کوئی ایک بتائیں. اس کے متبادل اور ہزاروں الفاظ بتائیں. کوئی ایک. آپ اسی کو ڈسکس کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی ایک بتائیں. میں نہیں کرتا اس موضوع پہ بات. کوئی ایک. نو کمنٹ, مناسب نہیں سمجھ رہا. ہزاروں الفاظ ہیں, کوئی ایک متبادل. میں نہیں کرنا چاہ رہا اس لفظ پہ بات. یہ لفظ ایک اچھا نہیں ہے. آپ نے مجھے ہیوملیٹ کیا یہ کہہ کے کہ میں نے گندگی پھیلائی ہے. ہاں پھیلائی. اب آپ ٹوٹا لے آئے, سنیں نا, ڈسکس کرنے اب سنیں نا, حضور تقریر نہ کریں, میری بات سنیں, رہنمائی فرمائیں تاکہ سند رہے اور بوقت ضرورت. میں اس موضوع پہ بات نہیں کرنا چاہتا. کیوں؟ میری مرضی. برا لگ رہا ہے؟ برا لفظ ہے, اچھا نہیں ہے. اپنے کام سے اتنی نفرت ہو رہی ہے آپ کو؟ نفرت نہیں ہو رہی, میرا کام ہے, میں کر رہا ہوں. لیکن آپ ادھر بہنوں بیٹیوں کے درمیان بیٹھ کر یہ لفظ جب استعمال کریں گے تو یہاں کون سی بہنیں اور بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں؟ وہ دیکھ رہے ہیں کیمرے میں, دیکھیں. نہیں, ان بہنوں اور بیٹیوں کو اس کا متبادل لفظ بتا دیں. غلط ہیں, آپ ایک غلط ٹاپک لے کر آئے ہیں. آپ کی ایجوکیشن یہاں بڑھ چکی ہے. اچھا, آپ نے جو تہذیب سیکھی ہے وہ غلط ہے. آپ کی ایجوکیشن کی جو ڈگریاں ہیں وہ فلاپ ہو چکی ہیں. ایکسکیوز می جی, یہ آپ نے کیا اصطلاح استعمال کی ابھی؟ آپ نے کیا کہا میری ایجوکیشن کیا ہوئی ہے؟ آپ نے جو یہ آج تک سیکھا ہے. نہیں, آپ نے کیا اصطلاح استعمال کی؟ میری ایجوکیشن. آپ نے جو الفاظ کا چناؤ کرنا سیکھا ہے آج تک, ان میں آپ کو صرف ایک لفظ ملا ہے. آپ نے بھی کیا اصطلاح استعمال؟ اور کوئی لفظ. ایکسکیوز می حکیم شہزاد صاحب. جی جناب. جی, میری ایجوکیشن کیا ہو چکی ہے؟ فلاپ ہو چکی ہے. نہیں, آپ نے کیا کہا پہلے؟ بڑھ چکی ہے. واٹ ڈز اٹ مین؟ ختم ہو چکی ہے. یہ کیا آپ نے, میں سمجھا تھا کہ آپ کو ایجوکیٹڈ, یہ کیا لچر پن ہے سر؟ میں سمجھ رہا تھا کہ آپ کوئی سیاست پہ بات کریں گے, ملک کی صورتحال پہ بات کریں گے, معیشت پہ بات کریں گے, آپ ملک کے اندر یہ جو جنگیں چھڑی ہوئی ہیں ان پہ بات کریں گے, آپ پارٹیز پہ بات کریں گے, آپ وزیر اعظم پاکستان پہ بات کریں گے, آپ بارڈر پہ بات کریں گے. لیکن افسوس ہوا مجھے, آپ نے جو یہ ٹوٹا نکالا, آپ نے مجھے صرف اور صرف ذلت کا نشانہ بنانے کے لیے چاہتا تھا استعمال کیا کہ میں آپ سے سیاست پہ بات کروں, میں چاہتا تھا آج آپ سے کاروبار پہ بات کروں, میں چاہتا تھا کہ آج آپ سے بین الاقوامی دنیا پہ بات کروں, لیکن آپ نے مجھ سے کہا حکیم صاحب نو, آپ نے مجھ سے کہا کہ مجھ سے حکمت پہ بات کرنی ہے. آپ نے مجھ سے نہیں کہا, درد ہے, آپ نے مجھ سے نہیں کہا جوڑوں کا درد ہے.
आपने मुझसे ये नहीं कहा सब लीवर है, जोड़ों के दर्द पे अपनी एक प्रोडक्ट दिखाएं। जोड़ों के दर्द पे हजारों प्रोडक्ट क्या होती है? दिखाएं अपनी प्रोडक्ट। मैं 2 गोलियां देता हूं, बंदा ठीक हो वो जाता कहाँ है गोली? दिखाएं। तो आज मेरे दवाखाने पर दिखा अभी जोड़ों के दर्द पे गोली मैं लेकर नहीं आया ना मुन्ना, जोड़ों उधर है ना, मैं दिखा देता हूं जी। जोड़ों की दर्द पे जो गोली आप देते हैं जी गंठिया के लिए, उसके इंग्रेडिएंट्स बताएं। असगंध नागौरी है, मीठा तेलिया मुदब्बर है, ठीक, कुचला मुदब्बर है उसके अंदर, ठीक, रेग माई है उसके अंदर, ठीक, ये 4 चीजें हैं और ये सब टेस्टेड है? टेस्टेड है, कामयाब नुस्खा है, जहां डॉक्टर थक जाए वहां मेरी दवाई इस्तेमाल उस नुस्खे की सर्टिफिकेशंस बताएं। सर्टिफिकेशन मैं नहीं बता सकता, रजिस्ट्रेशन दिखाएं। ये क्या है, व्हाट इज दिस बताएं। आपने हाथ में पकड़ा हुआ, आपको पता होगा। ये कोका कोला है, ठीक। आपका जो पिए है बाहर से इसका वर्क उतार क्या है, क्यों बताएं? ताकि इसकी ब्रांडिंग ना हो, ब्रांडिंग ना हो। एक बात, आप मेरे सामने बैठे हुए हैं, इसके अंदर आपकी ब्रांडिंग तो हो रही है हकीम शहजाद साहब, इसके अंदर क्या डला हुआ है? कोका कोला कंपनी आपको बताने की पाबंद है जी, बिल्कुल है, वो बताती है, बिल्कुल बताती है, वो पूरे होते हैं इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर, बिल्कुल होने चाहिए, कंफर्म है? नहीं होंगे तो इसके खिलाफ कार्रवाई होगी। कार्रवाई होगी जी होगी। इसकी कापियां तैयार होती हैं? होती होंगी, होती होंगी, 2 नंबर कोका कोला होती होंगी सर, होती है ना, होती होंगी, हमारे यहाँ मुल्तान में भी होती है। सही। लेकिन मैं आपसे आपकी कॉपी के इंग्रेडिएंट्स और सर्टिफिकेशंस नहीं पूछ रहा। मेरी बात सुने, देखिए ना, ये सब इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं, कोई आपको इस पे एतराज था कि उतार के लाएं, इसमें सब ऊपर लिखे हुए हैं जी, लिखे हुए हैं, सारे कंप्लीट हैं, होंगे। ये जितनी कामयाब कंपनी है, सऊदी अरब के अंदर एक कंपनी है अल्पैक, खाना शाना देते हैं। अब आपने नाम क्यों लिया उसका? सुन लेना, अब आपने उसका क्यों नाम लिया? आप उस ब्रांड की प्रमोशन कर रहे हैं, ओके। इसको उतारने पे आपको तकलीफ थी? तकलीफ नहीं, यहाँ पे अल्बैक का नाम ले रहे हैं। कंपनी आपको बताने की पाबंद नहीं है, मैं बताऊंगा। कंपनी पाबंद है कि वो इंग्रेडिएंट्स मैं कौन सल्फर तिब को बताऊंगा मैंने क्या डाला, आपको नहीं बता सकता क्योंकि आप हकीम नहीं हैं। ड्रैप को भी नहीं बताएंगे? आपके पास सर्टिफिकेट है? ड्रैप को भी नहीं बताएंगे? मैं ड्रैप को बताने का भी पाबंद नहीं हूँ। ड्रैप अगर ड्रैप चेक करेगा तो वो डॉक्टर को चेक करेगा, आज सुबह एलोपैथी को चेक करेगा।